यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आइजक है, मेरा ताल्लुक गुजरांवाला से, और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर कर सकूँ। और आप जितने खुशखबरी प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं आप सबको वेलकम कहता हूँ। आज मैं आपके सामने एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नए मौजू के साथ खुदा के कलाम में से हाजिर हूँ। और आज हम खुदा के मुकद्दस कलाम में से एक इंतहाई ज़रूरी मौजू पर बात करने वाले हैं। तो आए मेरे साथ खुदावंद के मुकद्दस कलाम को खोलें। यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 58वां बाब और उसकी पहली 5 आयात की तलावत करेंगे। यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 58वां बाब और उसकी पहली 5 आयात। 58 चैप्टर है यशायाह नबी की किताब में से, और उसकी पहली 5 आयात खुदा के मुकद्दस कलाम में से तलावत सुनेंगे। आए पढ़ें खुदा के कलाम में क्या लिखा है। खुदावंद का कलाम यूँ फरमाता है, गला फाड़ कर चिल्ला, दरेग ना कर, नरसिंगे की मानिंद अपनी आवाज़ बुलंद कर, और मेरे लोगों पर उनकी खता और याकूब के घराने पर उनके गुनाहों को जाहिर कर। वो रोज़ बरोज़ मेरे तालिब हैं, और उस कौम की मानिंद जिसने सदाकत के काम किए और अपने खुदा के अहकाम को तर्क नहीं किया। मेरी राहों को दरियाफ्त करना चाहते हैं, वो मुझसे सदाकत के अहकाम तलब करते हैं। वो खुदा की नज़दीकी चाहते हैं। वो कहते हैं, हमने किस लिए रोज़े रखे जबकि तू नज़र नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख दिया जबकि तू ख्याल में नहीं लाता। देखो, तुम अपने रोज़े के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो। देखो, तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते हो कि तुम्हारी आवाज़ आलमे बाला पर सुनी जाए। क्या ये वो रोज़ा है जो मुझको पसंद है? ऐसा दिन कि उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को जौ की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बछाए। क्या तू इसको रोज़ा और ऐसा दिन कहेगा जो खुदावंद का मकबूल हो? खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हमें से हर एक को बड़ी बरकत मिले। आज हम खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से इस खूबसूरत हिस्सा पर जो यशायाह नबी की मार्फत हम तक पहुंचा है, मैं बात करना चाहता हूं। और आज का जो मेरा मौजू है वो ये है कि पाइटी विदाउट फ्रूट, यानी कि खुदा तरसी बगैर फल के। यानी कि खुदा तरसी है लेकिन उसका फल नहीं है। आप इसको इस तरह से भी कह सकते हैं, पाइटी दैट डज नॉट प्रोड्यूस पैशन फॉर गॉड। यानी कि ऐसी खुदा तरसी जिससे खुदा के लिए कोई जुनून, कोई जज्बा पैदा नहीं होता। बड़ी शैलो सी खुदा तरसी है, खोखली सी खुदा तरसी है, बड़ी अजीब सी खुदा तरसी है कि खुदा तरसी है लेकिन उसका कोई फल ज़ाहरी तौर पर नज़र नहीं आता। और इसको इस तरह से भी कहते हैं कि डिवोशन विदाउट डीड्स, यानी कि ऐसी अकीदत जिसमें अमल कोई नहीं है, जिसमें अमल की कमी है, जिसमें काम की कमी है। तो यशायाह नबी के दौर में हालात कुछ ऐसे चल रहे थे कि बनी इस्राएल कौम खुदा की इबादत कर रहे हैं, जैसे आपने अभी सुना। वो रोज़ा रख रहे हैं, खुदा तरसी है, इबादत है, परहेजगारी अपनी तरफ से वो कर रहे हैं। और उसके बाद लोग चाहते हैं कि खुदावंद जवाब दे, लेकिन हैरान कुन हकीकत ये है कि उन्हें कोई मुस्बत जवाब खुदा की तरफ से नहीं मिला है। वो चाहते हैं कि खुदा उनके साथ उनकी दुआओं और उनकी रियाजत और उनकी तपस्या का जवाब दे, लेकिन कोई जवाब नहीं है। और लोग बड़े हैरान हैं, लोग गिला कर रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं, खुदावंद क्यों तू दुआ को नहीं सुनता? क्यों जवाब आना बंद हो गया है? क्यों हम अपनी जान को दुख दे रहे हैं? जब खुदा ने ये बातें सुनी तो जब उसने अपने बंदा यशायाह नबी को बताया कि इन लोगों की गलती और इनका गुनाह इन पर जाहिर कर, चूंकि ये अपनी तरफ से इबादत कर रहे हैं। यशायाह पहले 58वें बाब की पहली 5 आयात ऐसी आयात हैं जिनमें पाइटी विदाउट फ्रूट है, यानी कि दुआ है, इबादत है, रोज़ा है, लेकिन
پھل نہیں ہے، تبدیلی نہیں ہے جو خدا چاہتا ہے۔ تو خدا نے اپنے بندہ یسایہ کو کہا کہ میرے لوگوں پر ان کی غلطی، ان کا گناہ ظاہر کر، دریغ نہ کر، گلا پھاڑ کر بتا ان کو کہ تم جو کر رہے ہو میں اس سے خوش نہیں ہوں۔ کئی بار ہم نے نئے عہد نامے میں، پرانے عہد نامے میں دیکھا ہے کہ خدا لوگوں کے ایکشن سے، ان کے کاموں سے، ان کی باتوں سے، ان کی حرکتوں سے خوش نہیں ہوتا تھا، اور لوگ سمجھتے تھے کہ وہ خدا کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر یسایہ نبی کو خدا نے فرمایا کہ تو نے کیا کرنا ہے۔ اگر آپ پڑھیں کلام مقدس میں سے میرے ساتھ دوبارہ سے، تو لکھا ہے کہ یسایہ نبی کو جب لوگ گلہ کر رہے تھے کہ ہماری دعا کا جواب نہیں آ رہا، ہمارے روزے رائے گاں جا رہے ہیں، ہمارے روزوں کی کوئی ان کا کوئی جواب نہیں ہے، کوئی ان کا فروٹ نہیں ہے، یا ان کا ہمارے لیے کچھ ہماری زندگی میں تبدیلی نہیں آ رہی، ہمیں برکت نہیں مل رہی، تو لکھا ہے کہ خدا نے یسایہ سے کہا کہ گلا پھاڑ کر چلا، دریغ نہ کر، ان لوگوں کو بتا کہ تم جو کر رہے ہو وہ مجھے پسند نہیں۔ گلا پھاڑ کر چلا، دریغ نہ کر، نرسنگے کی مانند اپنی آواز بلند کر، اور میرے لوگوں پر ان کی خطا اور یعقوب کے گھرانے پر ان کے گناہوں کو ظاہر کر۔ خداوند فرماتا ہے نبی سے کہ نرسنگے کی مانند تیری آواز سب تک پہنچنی چاہیے، لوگوں کو پتہ چلے کہ جو ہو رہا ہے اس میں میری کوئی مرضی شامل نہیں ہے، اس سے میں قطعاً خوش نہیں ہوں۔ میرے لوگوں کی خطا اور یعقوب کے گھرانے پر ان کے گناہوں کو ظاہر کر۔ بڑی حیران کن بات ہے، بڑی پریشان کن بات مجھے لگ رہی ہے۔ بظاہر عبادت ہو رہی ہے، لیکن خداوند فرماتا ہے کہ یہ گناہ بن چکا ہے۔ کبھی کبھی اچھی چیز جب غلط طریقے سے کی جائے تو وہ اچھی چیز بھی اچھی نہیں رہتی ہے۔ کبھی کبھی نیکی جو ہے جو غلط طریقے سے کی جائے تو وہ نیکی نہیں رہتی ہے۔ یہ عبادت ہے، روزہ ہے، برکت کے لیے ہے، خوشنودی کے لیے ہے، لیکن یہ گناہ بن چکا ہے بنی اسرائیل کے لیے۔ اور پھر دوسری آیت میں خداوند فرماتا ہے وہ روز بروز میرے طالب ہیں۔ اٹس ناٹ بیڈ، یہ اچھی بات ہے، بری بات نہیں ہے کہ وہ خدا کے طالب ہیں، اس قوم کی مانند جس نے صداقت کے کام کیے ہیں، اچھی بات ہے، اور اپنے خدا کے احکام کو ترک نہ کیا۔ وہ خدا کے احکام کو ترک نہیں کر رہے، خدا کا حکم ہے روزہ رکھو، وہ رکھ رہے ہیں، میری راہوں کو دریافت کرنا چاہتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ ان کی نیت ہے کہ وہ راہ کو دریافت کریں، خدا کو جانیں، خدا کو سمجھیں، خدا کی قدرت کو دیکھیں۔ وہ مجھ سے صداقت کے احکام طلب کرتے ہیں، وہ خدا کی نزدیکی چاہتے ہیں۔ بنی اسرائیل جو روزہ رکھ رہے ہیں، خدا کا کلام فرماتا ہے کہ وہ راہ دریافت کرنا چاہتے ہیں، احکام کو ترک نہیں کرنا چاہتے، وہ خداوند کے طالب ہونا چاہتے ہیں، وہ خدا کی نزدیکی چاہتے ہیں۔ اس میں کوئی برائی نظر نہیں آ رہی بظاہر، لیکن وہ کہتے ہیں ہم نے کس لیے روزے رکھے جبکہ تو نظر نہیں کرتا۔ یعنی کہ لوگ کام بظاہر لگ رہا ہے کہ ٹھیک کر رہے ہیں، خداوند فرماتا ہے کہ وہ کام تو اپنی طرف سے ٹھیک کر رہے ہیں، اور پھر وہ گلہ کر رہے ہیں کہ خداوند ہم نے کیوں روزے رکھے ہیں، کیوں ہم نے عبادت کی ہے، کیوں ہم نے اپنی جان کو دکھ دیا جبکہ تو خیال میں نہیں لاتا۔ کیا سبب ہے کہ روزہ رکھنا حکم ہے، وہ رکھ رہے ہیں، جان کو دکھ دے رہے ہیں، راہ کو طلب کر رہے ہیں، اپنی خدا کی نزدیکی چاہتے ہیں، لیکن خداوند خیال میں نہیں لاتا ان کی ساری عبادت کو، ان کی ساری عبادت رائے گاہ جا رہی ہے۔ تو خداوند فرماتا ہے دیکھو تم اپنے روزے کے دن میں اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو اور سب طرح کی سخت محنت لوگوں سے کراتے ہو۔ خداوند فرماتا ہے کہ سبب یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ تم میری خوشی چاہو اس عبادت کے ذریعے سے، بجائے اس کے کہ تم اس روزے سے میری خوشی چاہو، میری خوشی کے طالب ہو، تم اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو۔ یہاں پر خرابی ہے، یعنی کہ خدا کی مرضی ان کے روزے کے ذریعے سے پوری نہیں ہو رہی، خدا کی خوشی ان کے روزے کے اندر موجود نہیں ہے۔ وہ روزہ رکھ کر بھی اپنی خوشی چاہتے ہیں، روزہ رکھ کر بھی وہ کرنا چاہتے ہیں جو وہ چاہتے ہیں، روزہ رکھ کر بھی وہ کرنا چاہتے ہیں جو انہیں خوش کرتا ہے۔ تو لکھا ہے کہ سب طرح کی سخت محنت تم لوگوں سے کراتے ہو۔ شاید یہ خدا کی مرضی نہیں تھی۔
चौथी आयत, देखो तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो, शरारत के मुक्के मारो, बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते कि तुम्हारी आवाज़ आलम बाला पर सुनी जाए। खुदा फरमाता है कि तुम्हारे रोज़े का मकसद फना हो चुका है। रोज़े का मकसद जो होना चाहिए वो नहीं है। तुम शरारत के लिए रोज़ा रख रहे हो, रोज़े के बावजूद भी तुम वही करते हो जो तुम्हें नहीं करना चाहिए। रोज़े के बावजूद भी तुम वो करते हो जो तुम हर रोज़ करते हो। बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते कि तुम्हारी आवाज़ आलम बाला पर सुनी जाए। खुदावंद फरमाता है कि उस तरह का रोज़ा नहीं है कि जिससे तुम्हारी आवाज़ मेरे तक पहुंचे। तुमने जब मेरी खुशी को सेकंड दर्जा दिया है, जब तुम रोज़ा इसलिए रख रहे हो कि झगड़ा रगड़ा करो, शरारत करो और कोई ज़िंदगी में तब्दीली नहीं आ रही, तुम्हारी इबादत, तुम्हारी खुदा तरसी बगैर फल के है, उसके अंदर कोई तब्दीली नहीं है, कोई फ्रूट नहीं है, खुदा का खौफ पैदा नहीं हो रहा, तो लिखा कि तुम्हारी आवाज़ आलम बाला पर सुनी जाए। तुम्हारा ऐसा रोज़ा नहीं है कि जैसे नैनवा के लोगों ने रोज़ा रख कर खुदा से दुआ की और खुदा ने उनकी दुआ सुनी और नैनवा बच गया। तुम्हारा रोज़ा ऐसा नहीं है जैसा आस्तर के दिनों में आस्तर ने अपनी कौम समेत रोज़ा रखा और एक बड़ी तब्दीली आ गई और खुदा ने अपना काम किया। तुम्हारा रोज़ा वैसा नहीं है कि जैसा नामिया ने किया और वो बादशाह के सामने हाजिर हुआ और बादशाह ने उसकी बात सुनी। तुम्हारा रोज़ा अब वैसा नहीं रहा जैसा होना चाहिए। तुम्हारे रोज़े के अंदर दानिएल की तरह की शिद्दत नहीं है जिसमें वो खुदा की मर्जी जानना चाह रहा था। तुम्हारे रोज़े के अंदर वो हरगिज़ चीज़ें नहीं हैं जो खुदा को खुश करती हैं। और जब ये सारी चीज़ें नहीं हो रही तो लोग कहते हैं कि क्यों हमने रोज़े रखे। खुदा फरमाता है इसलिए कि तुम्हारे रोज़े का मकसद मेरी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं है। 5वीं आयत, क्या ये वो रोज़ा है जो मुझको पसंद है? ऐसा दिन कि इसमें आदमी अपनी जान को दुख दे, अपने सर को जौ की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बछाए। क्या तू इसको रोज़ा और ऐसा दिन कहेगा जो खुदावंद को मकबूल हो? खुदावंद फरमाता है, पहली 5 आयत ये बता रही हैं कि रोज़ा बनी इसराइल का जो था वो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक नहीं था। रोज़े के अंदर, इस इबादत के अंदर फल नहीं है। इस इबादत के अंदर, ये इबादत, ये पाइटी उनके अंदर खुदा के लिए जज्बा पैदा नहीं कर रही। हमारी प्राइवेट इबादत, हमारी प्राइवेट पाइटी, खुदा तरसी, हमारी ज़ाती इबादत, अगर उसका फल पब्लिक के अंदर नज़र नहीं आता तो उस इबादत का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर मैं संडे को इबादत करता हूँ और मंडे को उस इबादत का असर मेरी ज़िंदगी में नहीं है तो वो इबादत नहीं है। पाइटी, प्राइवेट पाइटी विदाउट पब्लिक फ्रूट, ये खुदा को पसंद नहीं है। इनके पब्लिक के अंदर लोगों को पता नहीं चल रहा, आपकी ज़िंदगी से तब्दीली नज़र नहीं आ रही ज़िंदगी से, तो फिर ऐसी इबादत का फ़ायदा नहीं। गॉड इज़ नॉट प्लीज्ड विद दैट पाइटी। खुदा ऐसी इबादत से, ऐसी खुदा तरसी से खुश नहीं है। रोज़ इबादत करते हैं फिर वही ज़िंदगी, रोज़ इबादत करते हैं वही ज़िंदगी, रोज़ा रखा है फिर वही जुल्म, रोज़ा रखा है फिर वही अकड़, रोज़ा रखा है वही काम जो पहले हो रहे थे। रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं। खुदावंद फरमाता है कि नहीं, अगर संडे को इबादत की है, इतवार को इबादत की है, तो सोमवार को लोगों को पता चलना चाहिए कि इबादत हुई है। तो खुदावंद खुश नहीं है इस बात से। अगर खुदावंद खुश नहीं है तो जवाब कैसे मिलेगा? लोग परेशान हैं। खुदावंद का आंसर उन्हें यह मिला है कि नहीं, तुम्हारी इबादत अब वैसी नहीं है जिससे तुम्हारी आवाज़ आलम बाला पर सुनी जाए। तुम्हारा रोज़ा ऐसे नहीं है कि जिसकी वजह से आवाज़ आलम बाला पर सुनी जाए। और अगर पेन के बाद, यानी कि दुख के बाद, अगर गुड फ्राइडे के बाद ईस्टर की जॉय नहीं आती, खुशी नहीं आती, तो फ़ायदा नहीं है। तो लोग दुख तो दे रहे हैं लेकिन खुशी उनको नहीं मिल रही। वो अपनी जान को दुख देते हैं लेकिन खुशी नहीं है। लेकिन मेरे अजीज़ों, ये वो रोज़ा है जो बग़ैर फल के है। पहली 5 आयत पाइटी विदाउट फ्रूट है, यानी कि बग़ैर खुदा, ऐसी इबादत, ऐसी खुदा तरसी जिसके अंदर फल नहीं है। ये 5 आयत उस तरह का रोज़ा है। तो 6ठी और 7वीं आयत में खुदावंद फरमाता है, खुदावंद क्या चाहता है, खुदावंद उनकी ज़िंदगी से क्या चाहता है, खुदावंद कौन सी चीज़ें चाहता है कि रोज़े की वजह से उनकी ज़िंदगी के अंदर पैदा हो, कौन सी तब्दीली खुदा चाहता है रोज़े की वजह से उनकी ज़िंदगी में पैदा हो। तो ये साया और यीशु मसीह
कि तकरीबन इसके बारे में एक ही स्टांस है, दोनों का एक ही पोजीशन है, यीशु मसीह और यशायाह का। यानी कि ईमान पैदा होना चाहिए, मुआफ़ी पैदा होनी चाहिए, ज़ाती रूहानी पाकीज़गी पैदा होनी चाहिए, दूसरों के लिए पैशन पैदा होना चाहिए। यानी कि अगर आपका रोज़ा ईमान पैदा नहीं करता, मुआफ़ी पैदा नहीं करता, आपकी ज़िंदगी पाकीज़ा नहीं होती, आपके अंदर दूसरों के लिए तरस पैदा नहीं होता, तो इस रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं है। 5 बातें यशायाह नबी ने, खुदा ने यशायाह नबी को बताई कि बता इनको कि मैं रोज़ा कैसा चाहता हूँ, बता के रोज़े के बाद मैं क्या देखना चाहता हूँ उनकी ज़िंदगी के अंदर। मेरे अजीज़ों, खुदा आपकी ज़िंदगी के अंदर भी रोज़े के बाद ये तब्दीली देखना चाहता है। अगर आप रोज़े रख रहे हैं, आपने रोज़े रखे हैं कभी, या मेरा मतलब ये 40 रोज़े नहीं हैं, कभी भी अभी चेक कीजिएगा अपने आप को। पहली 5 आयत यशायाह 58वें बाब की, ये बगैर फल के इबादत है जिसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। खुदावंद फरमाता है कि जो मैं चाहता हूँ वो क्या है, 6 और 7वीं आयत में हम पढ़ेंगे। खुदावंद कैसी तब्दीली चाहता है रोज़े के बाद। अगर आपकी ज़िंदगी में वो तब्दीली नहीं है तो अभी सुने, और रोज़े के बाद अगर उस अपने आप को चेक करें कि आप, मेरी ज़िंदगी में रोज़े के बाद ऐसी तब्दीली आ रही है कि नहीं आ रही। अगर नहीं आ रही तो फिर अपने आप को चेक करें, शायद फिर वही हाल है जैसा यशायाह कहता है कि लोग कहते हैं कि हमने क्यों रोज़े रखे, अपनी जान को दुख दिया, जबकि तू जवाब नहीं देता, हिसाब में नहीं लाता। 58वीं बाब की 6 और 7वीं आयत, क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़े। खुदा फरमाता है कि जुल्म की जंजीरें टूटनी चाहिए। पहली चीज़, जुल्म ख़त्म होना चाहिए। 6 आयत के अंदर 4 बार जुल्म की जंजीरें तोड़ने का जिक्र है। 9वीं आयत में जिक्र है जुल्म की जंजीरें तोड़ने का। मेरा मानना है वो मसीही नहीं है जो जालिम है, वो ईमानदार नहीं है जो जुल्म करता है। पहली तब्दीली रोज़े के बाद, इबादत के बाद जो खुदा चाहता है वो ये है कि जुल्म नहीं होना चाहिए, जुल्म की जंजीरें तोड़ें, जुल्म की जंजीरें तोड़ें। और दूसरी तब्दीली खुदा चाहता है जुल्म के जुए के बंधन खोलें और मजलूमों को आज़ाद करें। और दूसरी तब्दीली खुदा ये चाहता है, क्या ये नहीं कि तू जब किसी को भूखा देखे तो उसे अपने घर में लेकर आए, जब किसी को भूखा देखे तो उसे खुराक दे। दूसरी तब्दीली यह है कि जब किसी को भूखा देखे तो खुराक दे। कलाम में लिखा है 6 आयत में, क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखे को खिलाए। पहली तब्दीली जुल्म बंद करना, दूसरी तब्दीली भूखे को खाना देना, और तीसरी तब्दीली है कि किसी को अपने घर में उतारे जो बेचारा है। यहां लिखा है, क्या ये नहीं कि तू रोटी भूखे को खिलाए, मस्कीनों को जो आवारा है घर में लाए। मस्कीन को घर में लाना, यह तीसरी तब्दीली खुदा देखना चाहता है। और चौथी तब्दीली रोज़े के बाद जो खुदा देखना चाहता है वो ये है कि अगर तू किसी को नंगा देखे, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए। यानी कि किसी को नंगा देखे, किसी के तन पर कपड़े नहीं हैं, वो अता करे। और 5वीं तब्दीली जो खुदा चाहता है वो ये है कि तू अपने हम जिन्स से रूपोशी इख्तियार ना करे। यानी कि नीड फॉर रिस्पेक्ट, यानी कि ऐसे लोगों की ज़रूरत पूरी की जाए जो आपके जैसे हैं, इंसान हैं, इंसानों के काम आना। ये पशेन गोई यीशु मसीह की ज़ात अक़दस के अंदर हमें पूरी होती हुई नज़र आती है। मसीह खुदावन ने फरमाया कि जब इब्ने आदम अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा, कुछ लोग दाएं खड़े होंगे, कुछ बाएं खड़े होंगे। दाएं तरफ वाले रास्तबाज हैं, बाएं तरफ वाले नाराज हैं। दाएं तरफ वाले भेड़े हैं और बाएं तरफ वाले बकरियां हैं। बादशाह कहेगा, ओ मेरे बाप के मुबारक लोगो, उस बादशाही को ले लो, उस मिरास को ले लो जो तुम्हारे लिए बनाए आलम से पेशतर बनाए रखी गई थी। और साथ साथ ये कहा जाएगा कि मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना खिलाया, प्यासा था, पानी पिलाया, नंगा था, कपड़ा पहनाया, परदेसी था, घर में उतारा, मैं बीमार था, तुमने मेरी खबर ली। तो रास्तबाज लोग पूछेंगे, खुदावंद कब? जवाब मिलेगा, जब तुमने छोटों में से किसी के साथ किया तो मेरे साथ किया। ये यशायाह नबी के अल्फाज हैं। भूखे को रोटी खिलाए, जुल्म की जंजीरें तोड़े, घर में उतारे, नंगे को कपड़ा पहनाए, और हम जिनसे रूपोशी इख्तियार ना करें। यशायाह और यीशु मसीह का एक स्टांस है, एक पोजीशन पर है दोनों। यीशु मसीह की ज़ात के अंदर ये पूरी बात हुई।
اور لوکا چوتھے باب میں 17ویں آیت میں اگر آپ پڑھیں تو خداوند یسوع مسیح نے یہ بات جب اسے تمار دیا گیا پڑھنے کے لیے، یسایہ نبی کا تمار، تو مسیح خداوند اس حصے کو پڑھا جس میں اس نے بتایا کہ میں کس لیے آیا ہوں، میرا مشن کیا ہے، میں کیوں یہاں پر منادی کرنے کے لیے آیا ہوں۔ لکھا ہے کہ یسایہ نبی کا تمار جب یسوع مسیح کو دیا گیا 17ویں آیت سے، تو لکھا ہے 18ویں آیت میں، خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں، اور کچلے ہوئوں کو آزاد کروں، اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں، خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں۔ میرے عزیزو، یہ ہے روزہ جو خدا چاہتا ہے، یہ تبدیلی خدا روزے کے بعد زندگیوں کے اندر دیکھنا چاہتا ہے۔ اگر آپ روزہ رکھ چکے ہیں، رکھنا چاہتے ہیں، خدا کو خوش کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آواز عالم بالا پر سنی جائے، خداوند آپ کی دعا کا جواب دے، تو یہ سٹینڈرڈ ہے۔ پہلی 5 آیات وہ بنی اسرائیل کر رہے تھے جس سے خدا خوش نہیں تھا۔ 6 7ویں آیت یہ وہ ہے جو خدا دیکھنا چاہتا ہے روزے کے بعد۔ اگر آپ کا روزہ اس کے مطابق نہیں ہے تو آج بھی اس کا جواب نو میں ہے، آج بھی اس کا جواب ہاں میں نہیں ہے۔ جب آپ خدا کی مرضی کے مطابق روزہ رکھیں گے 6 اور 7ویں آیت کے مطابق، تو پھر خدا کیا کرے گا، اس کی برکت کیا ملے گی؟ یہ برکت بنی اسرائیل چاہتے تھے جو ان کو نہیں مل رہی، تو پھر خدا جب آپ اس کی مرضی کے مطابق یا بنی اسرائیل اس کی مرضی کے مطابق روزہ رکھیں گے تو خدا کیا کرے گا؟ 8ویں اور 9ویں آیت سے میں شروع کرنا چاہ رہا ہوں۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جب تم میری مرضی کے مطابق روزہ رکھو گے تو میں کیا کروں گا؟ یہاں پر لکھا ہے 8ویں آیت سے، تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی، تیری صحت کی ترقی جلد ہوگی۔ اگر تم روزہ رکھ رہے ہو خدا کی مرضی کے مطابق تو صحت کی ترقی جلد ہوگی، روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی، آپ کی زندگی ہری بھری ہو جائے گی، برکتوں سے بھر جائے گی، صحت کی ترقی ہوگی۔ اچھی صحت بھی خدا عطا کرے گا اگر روزہ خدا کی مرضی سے ہے۔ تیری صداقت تیری ہراول اور خدا ان کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا، تب تو پکارے گا۔ یہ بنی اسرائیل کا گلہ تھا کہ کیوں جواب نہیں آ رہا، کیوں دعا نہیں سنی جا رہی؟ تو خدا ان فرماتا ہے کہ میری مرضی سے نہیں، تم اپنی خوشی پوری کر رہے، میری بھی خوشی نہیں۔ اگر تم میری خوشی پوری کرو 6 اور 7ویں آیت کے مطابق 5 چیزیں کرو، تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا، تو چلائے گا اور خداوند فرمائے گا میں یہاں ہوں۔ یہ بنی اسرائیل چاہتے تھے کہ خداوند انہیں جواب دے۔ خدا نے کہا پہلے اپنی پائٹی، اپنی خدا ترسی درست کرو، اپنا روزہ درست کرو۔ جب روزہ درست ہوگا تو پھر میں تمہاری سنوں گا، تم پکارو گے جواب دوں گا، تو چلائے گا اور وہ فرمائے گا میں یہاں ہوں۔ خداوند کہے گا میں یہاں ہوں، تمہیں ڈھونڈنا نہیں پڑے گا، راہ کو طلب نہیں کرنا پڑے گا، پکارو گے اور خداوند جواب دے گا۔ لیکن خدا کی مرضی پوری ہوگی۔ برکتیں کیا ہیں روزے کی؟ کیا خدا آپ کو بنائے گا اگر آپ خدا کی مرضی پوری کریں گے؟ تو لکھا ہے اگر تو اس جوے کو اور انگلیوں سے اشارہ کرنے کو اور ہرزہ گوئی کو اپنے درمیان سے دور کرے، اور اگر تو اپنے دل کو بھوکے کی طرف مائل کرے اور آزردہ دل کو آسودہ کرے، تو تیرا نور تاریکی میں چمکے گا اور تیری تیرگی دوپہر کی مانند ہو جائے گی، اور خداوند سدا تیری رہنمائی کرے گا اور خشک سالی میں تجھے سیر کرے گا اور تیری ہڈیوں کو قوت بخشے گا۔ پس تو سراب باغ کی مانند ہوگا اور اس چشمہ کی مانند جس کا پانی کم نہ ہو، اور تیرے لوگ قدیم ویران مکانوں کو تعمیر کریں گے، اور تو پشت در پشت کی بنیادوں کو برپا کرے گا، اور تو رکھنا کا بند کرنے والا اور آبادی کے لیے راہ کا درست کرنے والا کہلائے گا۔ یہ خدا کا وعدہ ہے۔ خداوند فرماتا ہے کہ تو فرمائے گا، جب میری مرضی سے روزہ رکھے گا تو کہے گا، تو پکارے گا اور میں تجھے جواب دوں گا۔ خدا جواب دینا چاہتا ہے، خدا دعاؤں کو سننا چاہتا ہے، خدا ہم سے بڑی محبت کرتا ہے۔ خدا بنی اسرائیل سے محبت کرتا تھا، خدا چاہتا ہے کہ وہ جب روزہ رکھے تو ان کی زندگی میں برکت آئے، یا جو وہ چاہ رہے ہیں خدا ان کے لیے کرے، لیکن اپنی خوشی وہ پوری نہ کریں، خدا کی خوشی پوری کرے۔ خدا آپ کی زندگی میں ہر جگہ پر پہلے ہونا چاہیے۔ تو خدا ان فرماتا ہے کہ اگر
تم ایسا کرو گے، اگر تم میری مرضی کے مطابق روزہ رکھو گے، تو لکھا ہے کہ تو اپنے دل کو بھوکے کی طرح مائل کرے، سودہ کرے، تیرا نور تاریکی میں چمکے گا، تیری تیرگی دوپہر کی طرح ہوگی۔ اور یہ بات اگلی جو ہے 11ویں آیت انتہائی خوبصورت، خداوند سدا تیری رہنمائی کرے گا، سدا خداوند رہنمائی کرے گا۔ 1 دن کا وعدہ نہیں ہے، 2 دن کا وعدہ نہیں ہے، 3 دن کا نہیں ہے، سدا کا وعدہ ہے۔ سدا خداوند رہنمائی کرے گا اور خوشحالی میں تجھے سیر کرے گا، تیری ہڈیوں کو قوت بخشے گا، اچھی صحت خدا دے گا۔ پس تو سراب باغ کی مانند ہوگا اور اس چشمہ کی مانند جس کا پانی کم نہ ہو۔ خداوند سراب باغ کی طرح بنائے گا، ایسا باغ جس کا پانی کبھی کم نہیں ہوتا ہے، یعنی کہ برکتوں کی بارش ہوگی۔ خداوند سراب کرے گا، خداوند برکتوں پر برکتیں دے گا، سدا تیری رہنمائی کر، سدا خداوند کی رہنمائی کے لیے خداوند کی مرضی سے روزہ رکھنا ضروری ہے۔ جب بھی روزے آتے ہیں کئی سوال ہوتے ہیں، کئی لوگ پوچھتے ہیں کیسے روزہ رکھنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے۔ کئی بار میں نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگ روزہ رکھتے ہیں ہمارے پڑوس میں، جب وہ روزہ رکھتے ہیں تو بہت اخراجات آ جاتے ہیں غریب کی مدد کی۔ آئی ڈونٹ نو، میں کوئی ججمنٹ نہیں دے رہا کہ غریب کی مدد ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہوگی، لیکن میرے عزیزو، ہمارا خدا جو ہم سے روزہ چاہتا ہے وہ یہ ہے، ظلم کی زنجیریں توڑیں، بھوکے کو کھانا کھلائیں، آوارہ کو گھر میں اتاریں، ننگے کو کپڑا پہنائیں، اور اپنے ہم جنس سے روپوشی اختیار نہ کریں۔ اپنے ہم جنس سے، یقین جانیے یسوع مسیح، آپ کو نہیں پتا کہ کب یسوع مسیح آپ کے گھر آ جائے، کب وہ آپ کے گھر میں ہو، آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے کوشش کریں اپنے ہم جنس سے، یعنی کہ آپ کے جو ارد گرد لوگ ہیں ان کے ساتھ نیکی سے پیش آئیں، ان کے لیے جو آپ کر سکتے ہیں وہ کریں۔ روزہ رکھنے کے بعد خدا یہ تبدیلی بنی اسرائیل کے اندر دیکھنا چاہتا تھا۔ آج آپ اپنے آپ پر غور کریں، مجھے اپنے آپ پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا ہماری خدا ترسی، ہماری خدا پرستی بغیر پھل کے ہے؟ اگر ایسی ہے تو وہ خدا پرستی نہیں ہے۔ میں یہاں پر ایک کوٹ کرتا چلوں جلدی سے۔ کئی لوگ جب روحانی زیادہ بن جاتے ہیں تو ان کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ انسانوں کو بھول جاتے ہیں۔ تو یہاں پر میں پڑھنا، the most difficult people to be around are saints who have forgotten they are sinners. The most liberating are those who remember. کئی لوگ بھول جاتے ہیں، ہمیں بھولنا نہیں ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت